अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 2 फरवरी जुमेरात का दिन सन 2023। मैडम रूही उबैद के साथ मैं हूं उबैद अली, सेंटर फॉर क्वालिटी साइंसेस। अस्सलाम वालेकुम। आज का सवाल आपके सामने रखते हैं। ये जब हम टैबलेट को देखें तो टैबलेट में बाज़ औक़ात एक निशान होता है, उसे हम स्कोरिंग कहते हैं, जो तोड़ने के लिए इस्तेमाल होता है। तो टेक्निकली ये सवाल किया गया है कि ये स्कोरिंग क्यों होती है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, कुछ टैबलेट्स में होती है, कुछ में नहीं होती है, तो इस पे बात कीजिए। तो वैसा प्लीज़। अच्छा, स्कोरिंग ये बचपन से हम देखते आए कि टैबलेट के ऊपर एक निशान और बाज़ दफ़ा टैबलेट के ऊपर 2 निशान, तो वो 4 निशान हो जाते हैं। वो टैबलेट को बिल्कुल सेंटर से, हम अगर गोल टैबलेट है तो बिल्कुल सेंटर से काट रहे होते हैं। कुछ टैबलेट जो है ओवल होती है, उसको भी सेंटर से काट रहे होते हैं। आपको शायद पता हो कि जो एडल्ट जो दुनिया में दवाएं खाते हैं, उनकी प्रिस्क्रिप्शन का जो 50% होता है वो टैबलेट होता है। तो उसका मतलब टैबलेट एक बहुत पॉपुलर है। तो निशान पे चलने से पहले हम ये पूछ लेते हैं मैडम से, चलें आप ही इस पे कमेंट करें। टैबलेट आपके ख्याल से कि टैबलेट क्यों इम्पोर्टेंट डोजेज फॉर्म है? जी, इसकी वजह यह है कि इसमें यूनिफॉर्म डोज बेहतर तरीके से पाई जाती है। फिर इसके अलावा इसमें कंप्लाइंस बेटर होती है और केमिकल इसकी स्टेबिलिटी जो है टैबलेट में रिलेटिवली बेहतर होती है दूसरी डोजेज फॉर्म के मुकाबले में। मतलब यूनिफॉर्म डोज का क्या मतलब है कि वो एक जैसी डोज? जी, एक जैसी तो कंसिस्टेंट डोज। तो सिरप में और सस्पेंशन में जो है वो फर्क पड़ सकता है, चमचे से निकालना पड़ता जी है। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, और स्टेबल का मतलब ये है कि उसकी शेल्फ लाइफ ज़्यादा जी, अच्छी होती शेल्फ लाइफ ज़्यादा है केमिकल से। केमिकल। अच्छा चले, आप मुझसे चाहती हैं कि मैं स्कोरिंग पे गुफ्तगू करूँ? जी बिल्कुल। स्कोरिंग जो है वो एक ऐसा फिनोमेना है जिसको बारे में बहुत ज़्यादा जितना ज़रूरत है उतना साइंसी क़वानीन ने गुफ्तगू नहीं की। लेकिन आपके लिए सामने रखता हूँ कि हम कहते हैं टैबलेट को 2 हिस्से में कर लीजिए। तो 2 हिस्से में करना इतना आसान सी बात नहीं है, क्योंकि उसको बराबर से 2 हिस्सों में टूटना है एक गोल टैबलेट को। और बराबर से तोड़ना उसी वक्त मुमकिन होगा जब निशान इतना शार्प हो, इतना फैसिलिटेट करता हो कि वाकई 2 हिस्सों में टूटे। ऐसा ना हो कोई हिस्सा ज़्यादा हो जाए, कोई हिस्सा कम हो जाए। तो अगर ड्रग फ़र्ज़ कर लीजिए कि 100 मिलीग्राम की है और आपने 2 हिस्से तोड़े, तो एक 50 का होगा, दूसरा 50 का होगा। तो 100 मिलीग्राम की दवा है, उसमें 90 मिलीग्राम से लेके 110 मिलीग्राम तक की लिमिट है कि 100 मिलीग्राम की दवा 90 से 110 तक हो सकती है। तो अगर वो 90 वाली टैबलेट है, तो जब तोड़ेंगे और 10% उधर भी एक तरफ ले जाइए, तो फिर कोई जो है वो 81% हो जाएगा और कोई जो है वो 111% तक चला जाएगा। तो आपकी लिमिट बढ़ती जाएगी। फिर 4 हिस्से कर देंगे तो और लिमिट बढ़ जाएगी। तो कुछ डोज जो है वो असर नहीं करेगी, यानी कि सब थेरेपेटिक डोज हो जाएगी, कुछ नुकसानदा असर कर सकती है। किसी केस में ये कोई बात नहीं है और किसी केस में ये बहुत अहम बात है। तो पहले मैडम से पूछ लेते हैं कि किस केस में ये अहम है और कैसे ये डोज के ऊपर ये असरअंदाज होती है। जी देखिए, जब दवा आप लेते हैं तो वो आपके गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में जाती है, स्टमक में, इंटेस्टाइन में जाती है और वहाँ से ये अपने आयन में कन्वर्ट होती है, डिसॉल्व होती है और ये उसके बाद एब्जॉर्ब होकर ब्लड में आती है। तो ब्लड में आती है तो ये आहिस्ता आहिस्ता इसकी कंसंट्रेशन ब्लड में बढ़ना शुरू होती है। एक ख़ास सतह पे आकर ये दवा अपना फ़ायदेमंद असरात देना शुरू करती है और वो सतह जो है उसे हम कहते हैं मिनिमम इफेक्टिव कंसंट्रेशन। ड्रग की? जी, ड्रग की मिनिमम इफेक्टिव कंसंट्रेशन। ठीक है। उस सतह से नीचे वो सब इफेक्टिव डोज होती है, वो असर नहीं करती। अच्छा, इसी तरह उसकी जो इफेक्टिव कंसंट्रेशन है वो आगे बढ़ती है और बढ़ती जाती है ब्लड में। एक सतह पर आकर उसका जो असर है वो मैक्सिमम हो जाता है और उससे ऊपर अगर वो जाती है ब्लड में तो फिर वो या तो असर उसका मज़ीद नहीं पड़ता या फिर वो टॉक्सिक हो सकती है। तो वो अगर उससे बढ़ जाए तो टॉक्सिक लेवल पे चली जाती है। और वो दवाएं जिनमें मिनिमम इफेक्टिव कंसंट्रेशन और टॉक्सिक लेवल के दरमियान जो विंडो है, जो कॉरिडोर है, राहदारी है, बहुत बारीक हो, वो नैरो थेरेपेटिक ड्रग्स कहलाती हैं। यानी कि अगर फ़र्ज़ करें एक दवा 20 मिलीग्राम की है और उसकी थेरेपेटिक डोज यानी कि फ़ायदेमंद डोज 20 मिलीग्राम है, टॉक्सिक डोज 22 मिलीग्राम है, तो इसमें फ़र्क बहुत कम है, कॉरिडोर बहुत कम है।
بالکل اسی طرح اگر وہ 20 ملی گرام کی تھراپیوٹک ڈوز ہے فائدہ مند ہے اور 18 ملی گرام اس کی سب افیکٹو ڈوز ہے تو اس میں فرق بہت کم ہے. تو ان ڈرگس میں اسکورنگ ریکمینڈ نہیں کی جاتی. ہاں یہ نیوروتھراپیوٹک ڈرگ کراتی ہیں. نیوروتھراپیوٹک ڈرگ کے میں اسکورنگ جو ہے ریکمینڈ اس لیے نہیں کرتے کہ عمومی طور پہ نیوروتھراپیوٹک ڈرگ آپ دیکھ لیجیے کہ ہم استعمال کرتے ہیں ایپیلیپسی میں جہاں پہ مرگی کے دورے پڑ رہے ہوں فٹس پڑ رہے ہوں از اے نیوروتھراپیوٹک ڈرگس. پھر آپ تھائراکسین کو دیکھ لیجیے تھائرائڈ کے معاملے میں. پھر آپ دیکھ لیجیے خون پتلا کرنے کے معاملے میں وارفرین. پھر دل کی بہت ساری دوائیں ڈیجاکسن اور بہت ساری دوائیں جو نیوروتھراپیوٹک ڈرگس ہوتی تھائرائڈ کے لیے جو تھائروکسن ہے یہ سب دوائیں یا پھر امیونو سپریسنٹ ہیں تو ان دواؤں کو ریکمینڈ نہیں کیا جاتا کہ ان کو توڑا جائے. اچھا اب یہ جو نشان ہے وہ بیسکلی رکھا جاتا ہے کیونکہ یہ دوا کی جو شیپ ہے دوا کا جو ڈائیمیٹر ہے جو اس کا اس ٹیبلٹ کا اور اس کا جو شیپ ہے جو اس کا سائز ہے اس کا جو تھکنیس ہے یہ امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ جو ایکسیپینٹ استعمال کرتے ہیں ہم ڈرگ کے اندر اس ایکسیپینٹ کا اور جو مینوفیکچرنگ پروسیس پیرامیٹرز ہیں ان کا آپس میں کچھ ریلیشن ہوتا ہے. یہ ایکسیپینٹ اور پروسیس پیرامیٹر جو ہیں وہ دوا کو توڑنے میں بڑا رول پلے کرتے ہیں. لیکن دوا ریکمینڈ کی جاتی ہے اگر توڑنے کی تو پھر اس کمپنی کو جس کمپنی کی دوا ہے جو اسکور کر رہی ہے اس کو پوری اسٹڈی کرنی پڑتی ہے. اسٹڈی کر کے ثابت کرنا پڑتا ہے کہ توڑنے کے بعد یہ یونیفارم ہے اور ٹوٹے گی یونیفارم اور توڑنے کے بعد اگلے ڈوز تک دوسرا حصہ جو ٹوٹا ہوا ہے وہ نقصان نہیں پہنچائے گا. تو میڈم یہ توڑنے کا کیا پروٹوکول ہونا چاہیے؟ دیکھیے آپ توڑ کر اسے یہ نہیں کہ ہم نے توڑ لی دوا اور رکھ لیا اس کو. آپ نے توڑی ہے اگر تو نیکسٹ ڈوز تک میکسیمم جو ہے آپ اس کو رکھ سکتے ہیں. ہیں وہ بھی توڑیں اسی وقت جب تک اسی وقت توڑیں جب آپ نیکسٹ ڈوز تک اور جب اس میں اسکورنگ ہے ہاں اور جب کمپنی ریکمینڈ کرتی ہے اور جب کمپنی ریکمینڈ کرتی ہے تو ڈاکٹرس کو بھی یہ بات سمجھنا چاہیے کہ ہر دوائیں نہیں ٹوٹ سکتی ہیں. خاص طور پہ جیسے انڈائریکٹ کوٹڈ ڈرگ ہیں وہ تو نہیں توڑ سکتی. سسٹینیبل ڈرگ نہیں توڑ سکتی. اچھا یہ بھی ڈرگ اگر آپ توڑ دیں گے تو کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے جب ڈرگ ٹوٹ جاتی ہے تو اس کا جو سرفیس ایریا ہے وہ نہیں رہتا جو کہ اسٹڈیڈ ہے. ہاں جی تو اور وہ انوائرمنٹ سے ایکسپوز ہو جاتا ہے. اب انوائرمنٹ میں ہمارے ماحول میں ٹیمپریچر ہیومیڈیٹی لائٹ وہ اس پہ اثر انداز ہو سکتے ہیں. تو وہ جی سب ہم نے اسٹڈی نہیں کیا اس سرفیس ایریا میں اس ایکسپوجر میں تو اس لیے اس کو مناسب نہیں. اچھا یہ جو اسکورنگ ہے یہ بڑا پیچیدہ موضوع بھی ہے اور مینوفیکچرنگ پروسیس کو اور پھر آپ کا جو ان پٹ آف دا مٹیریلز ہے اس کو پھر ان مٹیریلز کے ایٹریبیوٹ کو ان سب کا بڑا گہرا تعلق ہے. پروسیس میں آپ کے جو پنچ اینڈ ڈائز ہیں اس کا جو فزیکل کیمسٹری ہے مٹیریلز کی اس کے ایٹریبیوٹس وہ اور جو پاؤڈر کا فلو ہے وہ سب وہ اس پہ افیکٹ کرتا ہے. اس کے علاوہ جو اسکورنگ ہے اس میں اس کی جو اسکورنگ کا جو کرو اس کی ایج اس کی ڈیپتھ بھی اثر انداز ہوتی ہے. تو بھائی بہت احتیاط سے خاص طور پہ فارماسسٹ برادری جی ڈاکٹر برادری نرسنگ برادری کمپنیز کی برادری یہ دوائیں ہیں اثر نہیں کریں گی تو نقصان ہے اور ٹاکسک افیکٹ دیں گی تو نقصان ہے. بعض ڈیمیجز واپس نہیں آتے. لوگ ہاف ٹیبلٹ کر لیجئے 1/4 ٹیبلٹ کر دیجئے. میں پھر کہوں گا کہ بہت احتیاط سے کمپنیز پہلے اسٹڈی مکمل کر لیں اور اب تو میں بایو اسٹڈی بھی مکمل کر لیں کہ بایولوجیکل سسٹم میں وہی رسپانس دے رہی ہیں جو آپ کا ہے. تو یہ آخری منٹ ہے ہمارے پاس تو بتائیں گے اسے یہ کیا کیوں جاتا ہے اس کا فائدہ کیا ہے یہ کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ جی اسکورنگ اس لیے کی جاتی ہے کہ اگر کبھی بچوں کو دوا دینی ہو اور بچے کے لیے وہ ڈرگ اویلیبل نہ ہو تو وہ اس کے لیے آپ توڑ کے اس کو دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کا وہ ہے ہائر ڈوز ہے اور اس کی جو لوور ڈوز ہے اس میں کمرشل اس کی وائبلٹی کی وجہ سے کمپنی نہیں بنا رہی ہے ان وائبلٹی کی وجہ سے اس لیے کہ اس کی ویلیبلٹی زیادہ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے تو یہ کئی وجوہات ہیں کہ وہ گولی چھوٹی ہے وہ اویلیبل نہیں ہے بچوں کی ڈوز دینی ہے ڈوز ایڈجسٹ کرنا ہے اور ہاں تو ان سب امید ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری بات سمجھ میں آئی ہوگی اور یقیناً آپ کے فیڈ بیک جو ہے ہمارے لیے اثاثہ ہوتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر اگلے دن کسی اور سوال سے ملیں گے. اللہ حافظ. السلام علیکم.